तक बारूद की तेज बू रची हुई है और हालात की संगीनी हर समत महसूस की जा सकती है, मगर इसी धुंध में एक आवाज़ उभर रही है, अमन की आवाज़, और वो आवाज़ आ रही है इस्लामाबाद से। सिफारती राहदारियों में सरगोशियाँ तेज़ हो चुकी हैं। रॉयटर्स के दावे हों या सिफारती माहिरीन के इशारे, सब एक ही डायरेक्शन की तरफ इशारा कर रहे हैं कि मुज़ाकरात का अगला दौर जल्द इस्लामाबाद में मुमकिन है। सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान दोबारा वो पुल बनने जा रहा है जो अमरीका और ईरान जैसे देरीना हरीफों को एक मरतबा फिर एक मेज़ पर ला खड़ा करेगा। बात करें अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की, तो एक तरफ वो सख्त बयानात देते हैं तो दूसरी तरफ दावा करते हैं कि बहुत सी बातों पर समझौता हो चुका है, बस यूरेनियम का मामला अटका हुआ है। यही तो वो नुक्ता है जहां से जंग भी भड़क सकती है और अमन भी जन्म ले सकता है। दूसरी तरफ ईरान को अमेरिका और इसराइल हमलों से 270 अरब डॉलर नुकसान हुआ है और ईरान ने खलीजी ममालिक से हर्जाना भी मांग लिया है। ईरानी सदर मसूद पेशेश्कियान कहते हैं कि सिफारतकारी तरजीही रास्ता है, अमेरिका के ज्यादा मुतालबात की वजह से डील तक नहीं पहुंच सके। हकीकत इतनी सादा नहीं जितनी नजर आ रही है। अमेरिका के मुतालबात सख्त हैं, ईरान की खुददारी भी कम नहीं। सवाल यह है कि सालिसी के ये राब्ते, ये मुलाकातें, ये खुफिया पैगामात क्या वाकई किसी ठोस नतीजे तक पहुंच पाएंगे? और यहाँ एक और पहलू भी है, वो है इलाकाई सियासत का। भारत की बेचैनी, आलमी ताकतों की नजरें और पाकिस्तान का बढ़ता हुआ किरदार, ये सब मिलकर एक नया जियोपॉलिटिकल मंजरनामा तश्कील दे रहे हैं। अगर पाकिस्तान वाकई अमेरिका और ईरान को दोबारा मेज़ पर ला खड़ा करता है तो ये सिर्फ एक सिफारती कामयाबी नहीं होगी, बल्कि ताकत के तवाज़ुन में एक बड़ी तब्दीली होगी। लेकिन आखिर में सवाल वही है कि क्या सिफारतकारी वाकई बंदूकों पर गालिब आ सकती है? क्या इस्लामाबाद वो मोज़ा दिखा सकता है जिसका इंतज़ार दहाइयों से किया जा रहा है? इस सब पे बात करने के लिए, इन सवालों के जवाब देने के लिए पैनल मेरे साथ मौजूद है। अपने पैनल का तारुफ करा देती हूँ। हमें एक्स एम्बेसडर इमरान अली साहब ने ज्वाइन किया है। इसके साथ साथ डिफेंस एनालिस्ट ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं और स्टूडियोज़ में नसीर वागा साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। डिस्कशन का आगाज़ इमरान अली साहब मैं आपसे करना चाहूँगी। सर, एक बात तो एक्सपेक्टेड थी कि मुज़ाकरात का दूसरा दौर होगा, क्योंकि हमने देखा कि इस्लामाबाद टॉक्स के बाद और पहले मुज़ाकराती दौर के बाद जो दोनों तरफ से स्टेटमेंट्स आई, ईरान की तरफ से और फिर अमेरिका की तरफ से, उसमें किसी ने भी ये नहीं कहा कि मुज़ाकरात ख़त्म हो गए हैं। सर, दूसरा हमने ये देखा कि फिर र्यूमर्स थी कि शायद अगर दूसरा दौर होगा तो ओमान में या कहीं और होगा, लेकिन कतर ने बीच में आकर ये बात की कि पाकिस्तान ने बेहतरीन मीडिएटर का रोल प्ले किया है और ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो रोल है ये डाइल्यूट हो जाए, तो पाकिस्तान को ये रोल प्ले करना चाहिए। और सर, आज की लेटेस्ट डेवलपमेंट ये है कि ईरान ने भी एतमाद का इजहार किया है पाकिस्तान पर, पाकिस्तान की मीडिएटर के रोल पर, पाकिस्तान की सिक्योरिटी पर। कहा गया है कि अगर मुज़ाकराती दौर होता है तो वो पाकिस्तान में ही होना चाहिए। सर, सवाल ये है कि पूरी दुनिया तो पाकिस्तान की एफर्ट्स देख चुकी थी, अब ईरान की तरफ से भी ये स्टेटमेंट का आ जाना एक स्टैंप लग चुकी है। क्या वाकई आप देख रहे हैं कि दूसरा दौर भी होगा और इस्लामाबाद में होगा? बहुत शुक्रिया जी जवेरिया। देखें, दूसरे दौर होने के तो काफ़ी रोशन इम्कानात हैं, लेकिन अभी इसके बारे में ये यकीन से नहीं कहा जा सकता कि वो पाकिस्तान में होगा या किसी ऑल्टरनेट जगह पे होगा। लेकिन पाकिस्तान का मेरा ख्याल है बहुत स्ट्रॉन्ग केस है कि वो यहाँ हो। लेकिन उससे ज़्यादा भी ज़रूरी बात यह है ये देखना कि अमेरिकी सदर ट्रंप की क्या पॉलिसी क्या होती है, क्योंकि इस वक्त वो स्ट्रेट्स ऑफ हॉर्मुज़ को, अपना हॉर्मुज़ को ब्लॉक कर रहे हैं। शायद इसलिए ब्लॉक कर रहे हैं कि ईरान पे ज़्यादा प्रेशर पड़े कि वो अपने स्टांस को मज़ीद नीचा कर दे। लेकिन ये कोई आसान काम नहीं होगा, क्योंकि ईरान से ये डिमांड करना कि वो हमेशा अपनी रहती एग्जिस्टेंस तक यूरेनियम की अफसूदगी ना करे, ये राइट ही उससे ले लेना, ये मेरा ख्याल है ईरान को काबिल कबूल नहीं होगा। बिल्कुल सही है। ब्रिगेडियर साहब, यही पॉइंट आपके सामने रखना चाहूँगी। आपको लगता है कि इस्लामाबाद में दूसरा दौर होने जा रहा है? वज़ीर आज़म साहब ने एक बार फिर से ऑफ़र है कि दोनों फरीक जो हैं वो एक बार फिर से दूसरे दौर के लिए आएँ पाकिस्तान में और इस्लामाबाद में ये तमाम मामला हल हो जाएँ। और ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि ना सिर्फ ये मुज़ाकराती दौर हो बल्कि इस्लामाबाद अकॉर्ड पे दस्तखत भी हो जाएँ, ये मुआहदा हो जाए। कैसे देखते हैं आप? जवेरिया, पाकिस्तान जब से ये पहला दौर ख़त्म हुआ, जब से पूरी कोशिश कर रहे हैं फील्ड मार्शल, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान, कि किसी तरीके से भी ये दोनों फरीकों को दोबारा पाकिस्तान में, इस्लामाबाद में बिठाया जाए। क्योंकि देखें, पाकिस्तान इनको बहुत सूट करता है, न्यूट्रल मुल्क है,
امریکہ کا بھی ٹرسٹ ہے, ایران کا بھی ٹرسٹ ہے. آپ کے سامنے دونوں نے جب جا رہے تھے کتنی اچھی پازیٹیو باتیں پاکستان میں گیا, دنیا نے دیکھی کہ پاکستان کتنی پیسفل ملک ہے اور پیس چاہتا ہے. یہ امپورٹنٹ بات تھی, اور اس لیے اس سٹیج کے اوپر بھی پاکستان کو یہ رائٹ ان کا ہے اور ان کے پاس آنا بھی چاہیے, اور اس کے بعد خلیجی ممالک کی بھی ان کو اعتماد حاصل ہے. دنیا کے ہر طرف سے پاکستان کو اعتماد ہے, سوائے دو دشمن, نمبر 1 اسرائیل, نمبر 2 انڈیا. یہ اسپوائلر ہیں جو ابھی بھی کوشش کریں کہیں اور ہو جائے, لیکن ہر لحاظ سے دیکھیں گے سوٹ پاکستان کرتا ہے, اسلام آباد ہی کرتا ہے. آئی ایم شیور کہ یہیں مذاکرات ہوں گے اور انشاءاللہ اسلام آباد ریکارڈ ہوگا جو بہت عرصے تک اس کا نام اسلام آباد ریکارڈ رہے گا, اور دنیا اس میں پاکستان کا نام, اسلام آباد کا نام چلتا رہے گا. it's a big victory for Pakistan. Inshallah, this is what is going to happen very soon. ٹھیک ہے, اس سے پہلے کہ ہم مزید بات کریں, لیکن یہی سوال میں واگا صاحب کے سامنے بھی رکھنا چاہوں گی. واگا صاحب, کیا دیکھ رہے ہیں آپ, کیا فورسی کر رہے ہیں؟ ایک تو یہ کہ مذاکرات کا دوسرا دور کتنی جلدی آپ کو ایکسپیکٹڈ ہے, کیا ڈیڈ لائن سے پہلے یہ دور ہو جائے گا, اور کیا پاکستان میں ہوتا ہوا آپ دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے, اصولاً تو ڈیڈ لائن سے پہلے مذاکرات کا دوسرا دور ہونا چاہیے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کامیاب دور ہونا چاہیے. یقینی طور پہ دیکھیے, ہر جنگ کا جو اینڈ ہوتا ہے وہ کسی نہ کسی مذاکرات کے ذریعے معاملات کا تصفیہ ہی ہوتا ہے, اور یہ جتنی بھی جلدی ہو سکے اتنا ہی بہتر ہوتا ہے. یقینی طور پر اس وقت امریکہ اور ایران دونوں ہی جنگ بندی پر آمادہ ہو سکتے ہیں, اور یہ جو بار بار ہم بھی اس کی یقین دہانی کرا رہے ہیں کہ پاکستان میں ہی مذاکرات کا دوسرا دور ہوگا, اس کی وجہ یہ ہے, آپ دیکھیں کہ جب امریکی وفد واپس گیا ہے اور جے ڈی وینس نے بھی بار بار پاکستان کی میڈیٹر ہونے کی بہت تعریف کی, اور ایرانی وفد نے بھی بہت تعریف کی, اور انہوں نے کہا کہ پاکستان نے بہترین کردار ادا کیا ہے, اور مذاکرات کی میز پر پاکستان نے دونوں فریقین کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی ہے, اور ان سے علیحدہ علیحدہ مذاکرات کر کے ان کو اس چیز پر کنونس کرنے کی کوشش کی ہے کہ کسی طرح سے وہ کسی نہ کسی ڈیل کے اوپر سائن ہو جائیں. یہ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اس میں خدا نخواستہ پاکستان ناکام ہوا, تو ایسی بات نہیں ہے. دیکھیے, ایشو بہت بڑا ہے, یہ ایک سٹنگ میں مکمل نہیں ہونا تھا. ابھی دونوں جو فریقین ہیں وہ واپس اپنے اپنے ممالک گئے ہیں. جے ڈی وینس جا کر یقینی طور پر ٹرمپ کو ساری صورتحال بتائیں گے. اگر وہ کہتے ہیں کہ جی 80% باتیں جو وہاں پر تو ہمارا تصفیہ ہو چکا تھا, یہ ٹرمپ کا بیان ہے, پیچھے 20% کا مطلب یہ ہے کہ وہی ایٹمی ہتھیاروں کی بات اور جو ان کا ایٹمی پروگرام ہے اس کو وہ بند کرنا چاہتے ہیں, اور ایران اس پہ آمادہ نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا بھی کوئی درمیانی راستہ نکل آئے گا, اور وہ مجھے لگ رہا ہے وہ درمیانی راستہ یہ ہوگا کہ امریکہ ایران کو یہ آفر شاید کر دے کہ آپ ایٹمی ہتھیار نہ بنائیں, اپنے اس ایٹمی نظام کے لیے آپ بجلی بنا لیں, اپنے دوسرے جو مقاصد ہیں اس کو میڈیکل کے لیے استعمال کر لیں, لیکن آپ بم نہ بنائیں, میزائل نہ بنائیں. اب دیکھتے ہیں کہ امریکہ اس کا کیا ان کو پیشکش کرتا ہے. اگر ایران اس پہ راضی نہیں ہوتا, اور اگر ایران اس پہ راضی ہوتا ہے, تو اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ پھر وہ اور کون سا مطالبہ سامنے رکھتا ہے. اب میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں, ایران کیوں نہیں راضی ہوا اس بات پہ, یہ ایٹمی ایشو پہ. ٹھیک, بات یہ ہے کہ خامنہ ای شہید ہو گئے. اب ان کی جتنی بڑی بڑی لیڈرشپ تھی وہ تو سارے شہید ہو, اور وجہ کیا تھی؟ یہی ایٹمی پروگرام. اگر انہوں نے اب ایٹمی پروگرام کو شیلف کر کے, بند کر کے, اس پہ مذاکرات کر کے اس کو ختم کرنے پہ سائن کرنے تھے, تو یقینی طور پر انہوں نے قوم کے سامنے جا کے جواب دے ہونا تھا کہ پھر یہ جو اتنا کچھ تباہی ہوئی ہے, جو اتنی شہادتیں ہوئی ہیں, اتنے بچے جو ہیں اسکولوں میں وہ شہید ہو گئے, تو پھر یہ سارا کچھ ہم نے مور لائک سرنڈر, کہ ایران نے سرنڈر کر لیا, اور وہ کبھی بھی ایران یہ سرنڈر نہیں کرے. بالکل صحیح ہے. عمران صاحب, کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایران از ویری کمیٹڈ ٹو ٹاکس؟ کیونکہ ہم نے دیکھا کہ پہلے مذاکرات دور کے بعد وزیر خارجہ صاحب کی جو اسٹیٹمنٹ آئی, انہوں نے کہا تھا کہ وی ور انچز اوے کہ یہ معاملہ جو ہے وہ طے پا جائے, لیکن امریکہ کی طرف سے جو مطالبات تھے وہ کچھ زیادہ تھے, اور وہ مطالبات ہم نہیں مان سکتے تھے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر ہمارے سے بات کی جائے گی تو ہم بات کریں گے, اور اگر جنگ کی بات ہوگی تو ہم جنگ کے لیے بھی مکمل طور پر تیار ہیں. تو سر, میں آپ
آپ کا انالیسس لینا چاہوں گی کہ آپ کیا دیکھتے ہیں, کیا ریڈ کرتے ہیں کہ کیا دونوں پارٹیز مذاکرات کے لیے اگری ہیں یا کوئی ایک فریق آپ کو لگ رہا ہے کہ زیادہ سیریس ہے ان مذاکرات کو لے کر؟ نہیں, میرا خیال ہے جی دونوں مذاکرات کے لیے تو تیار ہیں. جو ایرانین فارن منسٹر کا بیان ہے وہ اس تناظر میں ہے کہ وہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جب دونوں سائڈز کی ایگریمنٹ کی طرف پیش رفت ہو رہی تھی اسلام آباد میں, تو اس کے بعد سڈنلی امریکہ نے اپنا گول پوسٹ شفٹ کر لیا. جو ان کی ہمیشہ سے ڈسکشن ہو رہی تھی عمان میں بھی کہ 3% یورینیم تک وہ اس کو کر سکتے ہیں, انریچ کر سکتے ہیں, تو وہاں تک تو بات ہو گئی تھی. لیکن سڈنلی امریکہ نے گول پوسٹ چینج کر کے 0% یورینیم اور 0% کیپیسٹی ٹو انریچ کی بات کی. اس کی دو وجوہات ہو سکتی ہیں. ایک تو جنرلی وہ بلیو کرتا ہے کہ ایران کا 0%, اور دوسرا یہ کہ شاید کوئی انٹرنل ان کی پالیٹکس ایسی تھی کہ وہ جے ڈی وینس صاحب کو سارا کریڈٹ نہیں دینا چاہتے تھے. صحیح. اور تیسرا یہ کہ اسرائیل نے انٹرفیئر کیا. اب یہ تو خدا ہی بہتر جانتا ہے کہ کس وجہ سے they were hair breadths away from an agreement اور وہ نہیں ہوئی. اچھا عمران صاحب, کیا آپ بھی سمجھتے ہیں جو ریومرز تھیں کہ بیک ڈور ڈپلومیسی ہو چکی تھی, چیزیں بہت زیادہ سیٹل ہو چکی تھی, لیکن آن دا اسپاٹ امریکہ کی طرف سے یہ تبدیلی کی گئی؟ نہیں, یہ جو خبریں ہمیں فیڈ کی گئی تھیں کہ 70% آف دا کام ہو گیا تھا, پاکستان آخری رات تک کوشش یہ کرتا رہا تھا کہ کسی طرح ایران آ جائے. ایران اس وقت تک نہیں آنے کو تیار تھا جب تک لانگ ٹرم پیس, لانگ ٹرم امن کی بات نہ ہو. تو جب وہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اس رات کو لانگ ٹرم پیس کی بات کی تو ایرانین ڈیلیگیشن تشریف لایا. آئی تھنک یہ ریومر ہے کہ 70% ہو چکا تھا, مسئلہ ان کو لانے کا پڑا ہوا تھا. ہاں, پاکستان نے وہ جو 21 آورز تھے اسلام آباد میں, اس میں اٹموسٹ کوشش کی اور پوری اسٹیٹ کی پاور کو اس بات پہ لگا دیا کہ کسی طرح ایگریمنٹ ہو. شاید اسی ایفرٹ کی وجہ سے بھی دوسرے راؤنڈ کی رومر سن رہے ہیں. بالکل صحیح ہے. بریگیڈیئر صاحب, آپ کی رائے اسی پہ جاننا چاہوں گی. سر, ایک اور چیز ایڈ کرنا چاہوں گی. کہا جاتا ہے کہ سفارت کاری میں وقت بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. یہ جو 21 گھنٹوں کی ہم نے دیکھا کہ ایک کمپلیٹ ایکسرسائز تھی, آپ کو لگتا ہے کہ یقیناً یہ نتیجہ خیز ثابت ہوئی اور اسی کا تسلسل ہوگا اب یہ جو دوسرا راؤنڈ سٹارٹ ہوگا؟ اور سر پھر یہی سوال کہ دونوں فریق آپ کو لگتا ہے کہ مذاکرات کے لیے سنجیدہ ہیں اور دونوں یہ سمجھ چکے ہیں کہ مزید جنگ کے متحمل نہیں ہو سکتے؟ دیکھیں, امریکہ نے اپنی پوری ملٹری مائٹ یوز کر لی, استعمال کر لی, ایران کو نقصان پر, لیکن ایران کو ڈیفیٹ نہیں کر سکے. صحیح. تو واٹ ایلس دے کین ڈو. ابھی وہ جو پریشر ٹیکٹس, خود انہوں نے کہا کہ میں پریشر ٹیکٹس استعمال کر, جو میں کہہ رہا تھا کہ میں سویلائزیشن کو تباہ کر دوں گا, میں اس کو نیچے نابود کر دوں گا, میں یہ کر دوں گا, وہ کر دوں گا, وہیں سب تھے کہ میں پریشر ٹیکٹس کر رہا تھا. تو دیٹ مینس کہ اس سٹیج پہ اور نہ وہ اسٹریٹ آف ہرموز کھول سکے ہیں, نہ وہ ایران کی پراپر رجیم چینج کر سکے ہیں, نہ وہ میزائل کے پیسے ختم کر سکے ہیں. دیٹ مینس کہ دے ہیو ناٹ بی ایبل ٹو اچیو دا ٹارگیٹ. تو اب ان کے پاس ایک ہی راستہ ہے کہ وہ, کیونکہ دیکھیں یہ پورا نیٹو ان کے خلاف, یورپین یونین ان کے خلاف, ہم خلیج ممالک ان کے خلاف, اس کے بعد ان کی اپنی پبلک ان کے خلاف, سینٹ اور کانگریس ان کے خلاف, ود ان ملٹری انہوں نے چیف آرمی اسٹاف کو سیک کیا اور 8-9 کمانڈر کو سیک کیا. ہی از آئسولیٹڈ, بڑے ہی تو ہی وانٹس کہ آنریبل ان کو کوئی ایسا پیسے ملے, ونڈو ملے جہاں سیز فائر ہو اور یہ کہہ سکے میں نے بہت بڑا کارنامہ کیا. نمبر 2, جے ڈی وانس آپ کے پریزیڈنٹ کے کینڈیڈیٹ ہیں, وہ ابھی نظر آ رہا ہے کہ اگر مڈ ٹرم میں جس کو ووٹنگ ملتا پریزیڈنٹ ٹرمپ کو تو ہی مائٹ بیکم دا پریزیڈنٹ. تو اس کے لیے بھی ان کو بھی ایک فیدر چاہیے اپنی کیپ میں لگانے کے لیے کہ میں نے دیکھیں یہ اکارڈ سائن کرایا, اپنی پبلک کو بتا دیں گے. تو اس کانٹیسٹ پہ دیکھا جائے تو ناؤ دے آر ویری کین ٹو سٹ ڈاؤن اینڈ فائنڈ اے بیسٹ سولوشن پاسبل. اس کے لیے صرف یہ دیکھیں, بات یہ کر دینی کہ جی آپ ہم نے 15 پوائنٹ دیے اور ہم نے سارے پوائنٹ ہمیں چاہیے کہ 100% رزلٹ لے کر یہ پریزیڈنٹ کہہ رہا ہے. اٹس ناٹ لائک دیٹ. جب آپ بیٹھتے ہیں گیو اینڈ ٹیک کرتے ہیں, یو ہیو ٹو, کہیں وہ فالو کریں گے, آپ فالو کریں گے, بٹ وائل انشورنگ آپ نیشنل آبجیکٹیو کو پرسو کرتے رہیں گے. تو میرے خیال میں اس وقت ماحول اچھا ہے. پاکستان جو محنت کی ہے اس کا فروٹفل رزلٹ بھی ہونا چاہیے, اور ساتھ ہی ساتھ اس وقت بہت پوری دنیا اس وقت کیپنگ دی فنگر کراس کہ آپ ایک تباہی کے ڈھانے جب واپس لے کر آئے ہیں ان کو, اس لیے اس اسٹیج کے اوپر یہ اب, لیکن اٹس ناٹ مس. دیکھیں
47 ایئرس کے ایک آپس میں مس ٹرسٹ ہے. ایک سیٹنگ ہوئی, وہ سامنے ایک چھت میں دونوں کو بٹھا دیا. جی ہو سکتا ہے کہ اس میٹنگ کے بعد ایک اور شاید میٹنگ ہو, یو نیور نو. صحیح. اول تو یہ ویری ہیپی کہ ابھی ہو جائے, لیکن کوئی اتنی بڑی بات نہیں کہ ایک اور میٹنگ ہوتی ہے. لیکن پریزیڈنٹ ٹرمپ کو اپنے تھریٹ, اپنے مسل فلیکسنگ, اپنا پیٹری ٹیکٹر یہ ختم کرنا چاہیے, تاکہ ایک ماحول ایسا ہو جس میں آپ بیٹھ کے اچھے طریقے سے اس مسئلے کو حل کر سکیں. بالکل ٹھیک ہے. یعنی اگر مذاکرات کی بات کر رہے ہیں تو پھر ان کے ایکشن سے بھی وہ چیز نظر آنی چاہیے. واقعی صاحب, آپ سے میں سوال کرنا چاہوں گی پاکستان میں سیکیورٹی کے تناظر سے. سر, ایرانی ڈیلیگیشن کے لیے جو سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو ہے وہ اتنا ضروری ہے, اور کیا پاکستان نے اتنی ایشورٹی ایرانینز کو دکھا دی ہے, انہیں ڈور ٹو ڈور سیکیورٹی ہم نے پرووائڈ کی, کہ ایرانی جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ اگلا دور بھی پاکستان میں ہو؟ اور کیا آپ دیکھتے ہیں کہ کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ ہی دن ہی باقی رہ گئے ہیں سیز فائر کا جو مدت ہے وہ ختم ہونے میں, آپ کو لگتا ہے کہ اس سے پہلے پاکستان اپنی سفارتی کوششوں سے یہ ناممکن ممکن کر دکھائے گا؟ آپ ذرا اس سین کا اندازہ لگائیں جب امریکی وفد اور ایرانی وفد آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے. ذرا آپ صرف اندازہ لگائیں اس بات کا کہ اس وقت کیا صورتحال ہوگی. اس سے پہلے کتنے گھنٹے وہ علیحدہ مذاکرات پاکستانیوں سے کرتے رہے, اپنی ٹیمز کے ساتھ کرتے رہے, اور چند گھنٹے ہی وہ آمنے سامنے بیٹھے ہیں. یہ وہی لوگ ہیں, یعنی ایران کے لیے بھی اور امریکہ کے لیے بھی, شاید جن کو وہ دیکھنا بھی نہیں چاہتے. ایران کا جتنا نقصان ہوا, جتنی شہادتیں ہوئیں, وہی ان کے دشمن, اور جن کو امریکہ اپنا دشمن سمجھتا ہے وہ ایک میز پہ آمنے سامنے بیٹھے ہیں اور پاکستان درمیان میں ہے. یہ اصل کامیابی تھی پاکستان کی, ان کو میز پر لانا. مذاکرات کی کامیابی یہ پاکستان کے ذمے نہیں تھی, پاکستان کا کام تھا ان کو آمنے سامنے لانا. اب جو سیکیورٹی پاکستان نے ایرانیوں کو دی وہ ایک مثالی سیکیورٹی تھی. آپ دیکھیے کہ جب ان کا طیارہ آیا تو ہماری پاک مسلح افواج جو ہیں ان کے طیاروں نے ان کو کارڈن کر کے تو ان کو یہاں تک لے کے آئے پاکستان تک, اور بالکل اسی طرح وہی طیارے جو ہیں وہ ان کو چھوڑنے بھی گئے, اور یہاں بھی ان کی تمام تر جو سیکیورٹی کی ذمہ داری تھی وہ پاکستان کی تھی. یہ علیحدہ بات ہے کہ امریکی وفد نے جو اپنی سیکیورٹی کی ہوئی تھی, میرے خیال میں وہ دنیا میں شاید ہی کوئی مثال ہوگی کہ کتنی گاڑیاں, کتنے جہاز, کتنے لوگ, کتنے موبائل فونز اندر جانے کی اجازت نہیں تھی. کو کسی سے بار بار آپ نے دیکھا کہ جے ڈی وینس کو بار بار باہر جا کے موبائل پہ بات کرنا پڑتی تھی ڈونلڈ ٹرمپ سے. 12 بار تو انہوں نے کہا جی کہ تقریباً 1 درجن دفعہ تو میں باہر گیا ہوں. جو ایران کے لیے سیکیورٹی تھی, ایران کو لگتا ہے زیادہ پاکستان پر اعتماد ہے, اور شاید امریکہ نے اس چیز کا اندازہ نہیں لگایا کہ پاکستان سیکیورٹی کرنے کے لیے دنیا میں بہترین ملک ہے. اور اگر وہ یہ سیکیورٹی نہ بھی کرتے, یہ بات میں بڑی اہم, تو میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ جے ڈی وینس اور ان کا پورا وفد مکمل طور پر حفاظت کے ساتھ واپس جاتا. یہاں پاکستان میں اس وقت اتنی سیکیورٹی کے اعلیٰ انتظامات ہیں, نہ جانے ان کو اتنا کچھ کرنے کی, یہ ہوگا ان کا اپنا ایس او پی پروٹوکول ہوگا کہ جی ہمیں اتنی گاڑیاں, اتنے جہاز, اتنے لوگ, ہمارے اتنے کمانڈو ساتھ ہونے چاہیے, اتنی ہماری گنز ہونی چاہیے. یقینی طور پر انہوں نے واپس جا کے یہ تو سوچا ہوگا کہ پاکستان نے تو سیکیورٹی کے بہت اعلیٰ انتظامات کیے ہوئے تھے. 70 لوگوں کا وفد تھا ایران سے جو آیا, اور آپ دیکھ لیں اس مہمان نوازی کی جو مثال پاکستان نے قائم کی ہے, میرا نہیں خیال کہ دنیا میں اتنا اچھا کسی نے مینج کیا ہوا وہ. اس سے پہلے آپ کو یاد ہے طالبان کے درمیان اور امریکہ کے درمیان قطر میں اور مختلف ممالک میں یہ اس طرح کے ادوار ہوتے رہے, اس طرح کی چیزیں, لیکن اس میں اس سے کئی درجے اعلیٰ پروٹوکول, کئی درجے اعلیٰ جو سیکیورٹی کا انتظام تھا وہ پاکستان نے کیا. یہی وجہ ہے کہ اگلے مذاکرات دوبارہ پاکستان میں ہونے کے واضح امکانات ہیں, اور دونوں فریقین, یہ میں آپ کو بات بڑی کلیئر بتا رہا ہوں کہ دونوں فریقین پاکستان پر ہی اعتماد کر رہے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ یہ مذاکرات اب اور کہیں نہ ہوں, پاکستان میں ہی ہو, کیونکہ پاکستان کی نیک نیتی کا دونوں کو اندازہ ہو گیا کہ انہوں نے کسی کی طرف داری نہیں کی, انہوں نے نیوٹرل بات کی اور صحیح طریقے سے کوشش کی کہ ان کے مذاکرات کے ذریعے کسی طرح سے ڈیل ہو جائے, سائن ہو جائیں. بالکل صحیح, بالکل صحیح. واقعی صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. عمران صاحب ایکس ایمبیسڈر ہیں سر, آپ کے تجربے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اور آپ کے تجربے کی روشنی میں جاننا چاہوں گی کہ پاکستان کی اگر سفارتکاری کی ہم بات کریں, پاکستان ابھی بھی
सिफारतकारी की भरपूर कोशिशें कर रहा है और ये कोशिश हो रही है कि 22 अप्रैल से पहले जंग बंदी के लिए कोई ना कोई किरदार पाकिस्तान अदा कर दे। इस सिलसिले में जो अब वज़ीर आज़म साहब के दौरे हैं कितने इंपॉर्टेंट है सर? सऊदी अरब, कतर, तुर्किया जाना है उन्होंने, कैसे देखते हैं आप इसे? देखिए, पाकिस्तान को ना बड़ा बैलेंसिंग एक्ट करना पड़ रहा है जीसीसी के ममालिक के दरमियान, खासतौर पे सऊदी अरेबिया के साथ, सही, और दूसरी तरफ ईरान का कॉन्फिडेंस हासिल करना और अमेरिका का। इस सिलसिले में वो विजिट कर रहे हैं सऊदी अरेबिया को भी और कतर को भी। पाकिस्तान ने डिप्लॉय भी किए हैं फोर्सेस सऊदी अरेबिया में। तो बहुत मुश्किल और बहुत कठिन डिप्लोमेसी है जो पाकिस्तान ने की है, और अल्लाह करे ये कामयाब हो। सही। सर, अगर हम डिप्लोमेसी की बात करें तो आपको लगता है कि कुछ चीज़ें जो आपको लगता है कि ऐड ऑन होनी चाहिए, या आपको लग रहा है कि जो भी एक पैटर्न बना है वो बिल्कुल ठीक है और पाकिस्तान सही सम की तरफ गामजन है? लेकिन पाकिस्तान को ये पूछना पड़ेगा कि अमेरिका से कि उनकी बॉटम लाइन क्या है सही न्यूक्लियर इशू पे, और नेचुरली फिर वो ईरान को कन्वे करनी पड़ेगी। फिर आप नायरमुज पे देखना पड़ेगा कि जो ट्रम्प साहब के अभी के बयानात हैं वो तो किसी दोस्ती और पीस की तरफ नहीं जा रहे। अगर वो ब्लस्टर है तो ठीक है, फिर उनसे भी पूछ लें। वो तो भी इस वक्त चीन की राह में खड़े हो गए हैं, जो ईरान का तेल चीन जाना है वो भी रोकने की पोजीशन में जी। वो दूसरी बात है। तीसरी बात यह है कि जो ईरान का एक मुतालबा है एक नॉन एग्रेशन पैक्ट का अमेरिका के साथ और परमानेंट पीस का, उसके बारे में अमेरिका का क्या ख्याल है। ये चीज़ें डिस्कस हुई हैं जी, लेकिन ये डिपेंड करता है कि दोनों ममालिक की नीयतें कैसी हैं। पाकिस्तान की देखिए डिप्लोमेसी अच्छी है, लेकिन हमने अब इसका बहुत ज़्यादा प्रचार करना शुरू कर दिया। पाकिस्तान कोई कल की पैदावार किया हुआ कोई नया मुल्क नहीं है जो ज़िंदगी में पहली दफ़ा डिप्लोमेसी कर रहा है। हमने बहुत ज़बरदस्त काम किया। बस एक तो डिप्लोमेसी को छोड़ देना चाहिए। हमने कोशिश ये की कि हम एक बहुत गंदी जंग से दुनिया को निजात दिला सकें। सही। और हम इसकी कोशिश करते रहेंगे। ये हमारी जो प्रिंसिपल स्टांस है पैलेस्टाइन के ऊपर, बाकी चीज़ों के ऊपर, ये उसका हिस्सा है और हमें इसको अपनी स्ट्राइड में लेना चाहिए। बिल्कुल सही। ब्रिगेडियर साहब, क्या पाकिस्तान 22 अप्रैल से पहले वाशिंगटन और तेहरान में सुलह करवा पाएगा और अपनी सिफारतकारी से ये साबित कर देगा कि पाकिस्तान ने वो कर दिखाया है जो कोई और मुल्क नहीं कर सका और एक इम्पॉसिबल चीज़ को पॉसिबल बना दिया है? देखें, पाकिस्तान इस वक्त फुल डिप्लोमेसी कर रहा है और मिलिट्री डिप्लोमेसी मिली। फील्ड मार्शल रियाज से मनीम के एक्चुअली ईरान से भी बड़े पर्सनल कॉन्टैक्ट्स हैं। और उसके बाद आपको पता है प्रेसिडेंट ट्रम्प हमारे फील्ड मार्शल को कितना पसंद करते हैं, हर दफ़ा वो तारीफ करते हैं। ही ऑल्सो डेवलप्ड ट्रस्ट एंड लाइकिंग फॉर हिम। जब ये मीटिंग हुई है उससे पहले 2-3 रातें डेली कितनी देर प्रेसिडेंट ट्रम्प उनको कॉल करके उनसे मशवरा करते थे, बात करते थे। इस तरह वाइस प्रेसिडेंट, इस तरह अमेरिकन, ये ईरानी एडमिनिस्ट्रेशन और किंगडम सऊदी अरेबिया के साथ कतर के ताल्लुक के कायम रहते थे। तो मीन्स के पाकिस्तान यकीन करें कि वो कर दिखाया जो नहीं होता, इसीलिए इंडिया की चीखें निकल रही हैं। और ये सफारतकारी को ऑनेस्टली बहुत अच्छी बात है। दुनिया में पाकिस्तान इस वक्त फोकस में है, रडार के ऊपर हर एक पाकिस्तान की तरफ देख रहा है कि एक छोटे मुल्क ने एक सुपर पावर को और एक जो ईरान के साथ जो इतनी सब दुनिया पाई के दहाने पे थी, वहां से ला के दोबारा और बिठाया भी आमने सामने एक दूसरे के सामने। इट्स अ बिग क्रेडिट। ये इंडिया को तकलीफ है। अभी आई एम श्योर कि ये पॉसिबल होगा। मेरे ख्याल में तो ये 21 से पहले हो जाएगा। अगर नहीं किसी वजह से होता, या देखें बिठाएं आप उस वक्त जब पाकिस्तान को ये देख ले कि दोनों अब किसी नतीजे पे पहुंच चुके हैं। अगर अभी भी इरिटेंट्स हैं और बैठ के फिर दोबारा वही बात, तो मे बी टेक 2-3 मोर डेज। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से भी खबरें हैं कि शायद वो भी पाकिस्तान आए, तो आपको क्या लगता है कि जो डेलीगेशन की कॉम्पोजिशन है क्या ये सेम रहेगी या आप इसमें भी तब्दीली देख रहे हैं सेकेंड राउंड के लिए? देखिए, मैं आई पर्सनली थिंक कि जो टीम है ना अमेरिका की, दिस इज वेरी अनफेयर। अच्छा, आपके साथ जैरेड कुशनर हैं जो हैं और स्टीव विटकॉफ हैं, ये इजराइल के एसेट्स हैं। इट इज नोन, इट इज टोल्ड बाय एवरीवन। बिल्कुल सही। सो आपको चाहिए था कि इसीलिए जेडी वांस को डाला गया कि वो बैलेंस्ड है, साथ एक तो और किसी को डाले तो मच बेटर। बट इस स्टेज के ऊपर मेरा नहीं ख्याल कि ये टीम चेंज होगी। यही टीम होगी
اور کیونکہ اب اگر چینج کریں گے پھر وہ ڈفرینٹ مسائل پیدا ہوں گے. ابھی یہی دونوں ٹیمیں مذاکرات کریں گی اور انشاءاللہ پاکستان بھی ہوگا اور پاکستان میں اسلام آباد اکارڈ ہوگا اور یہ بہت عرصے تک چل سکے گا. بالکل ایسی ہے. واقع صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں جو خبریں آ رہی ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے دورے کے حوالے سے کتنی سچائی ہو سکتی ہے؟ اور سر یہی سوال آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گی، کمپوزیشن یا ڈیلیگیشن کا آپ سیم دیکھتے ہیں یا کوئی تبدیلی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں ڈونلڈ ٹرمپ کا پاکستان میں آنا مجھے تو نہیں نظر آ رہا کہ یہ ممکن ہے. ڈیلیگیشن بھی یہی رہے گا اور یہی لوگ ہوں گے اور ایران کی طرف سے بھی یہی لوگ ہوں گے کیونکہ کافی چیزیں ان کے درمیان طے ہو چکی تھی. اب اگر یہ ڈیلیگیشن چینج کرتے ہیں یا مین لوگ چینج کرنے ہیں تو پھر الف سے کام شروع کرنا پڑے گا. میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ مذاکرات انشاءاللہ اگر نہیں انشاءاللہ یہ ہوں گے پاکستان میں اور ان مذاکرات کے اگلے مرحلے سے پہلے پاکستان کو چاہیے کہ امریکہ اور ایران کے ساتھ اپنے علیحدہ بیٹھ کے تمام چیزیں فائنل کرے کہ انہوں نے اینڈ پہ آ کے اب آخر یہ چاہتے کیا ہیں. عمران صاحب کی بات کو سیکنڈ کریں. یس بالکل میں ان کی بات کو سیکنڈ کرتا ہوں کہ ان کی باٹم لائن کیا ہے، انہوں نے آخر کس بات پہ ماننا ہے اور کون سی ان کے لیے ریڈ لائن ہے جس پہ انہوں نے نہیں ماننا. اس کا درمیان میں کوئی حل نکلے گا اور پھر یہ دونوں فریقین کو میز پہ بٹھائیں. اگر دوبارہ یہ مذاکرات ناکام ہوئے تو میرا نہیں خیال پھر کوئی آسانی سے کوئی تیسرا مرحلہ شروع ہوگا. پھر اس میں دیر بہت ہو جائے گی اور جب دیر بہت ہو جاتی ہے تو پھر پوری دنیا کا نقصان ہوگا. یہ جنگ کوئی اتنی چھوٹی جنگ تو ہے نہیں، ایران کوئی چھوٹا ملک تو نہیں ہے. اس نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ اس نے امریکہ جیسی سپر پاور کو ناک چنے چبوا دی ہیں. اب جو امریکی فوج کے جنرل ہیں وہ بھی اس چیز پہ خواہش مند ہیں کہ کسی طرح سے یہ معاملات سلجھ جائیں اور ہمیں مزید جنگ نہ کرنی پڑے. امریکی فوج کے اندر ایک عجیب ریزنمنٹ ہے. آپ نے دیکھا انہوں نے چیف کیوں بدلا؟ اصل معاملات یہ ہیں کہ وہ ذہنی طور پر یہ جنگ کرنے کو تیار نہیں ہیں. جب آپ اوپر سے آپ کو حکم آتا ہے نا صدر کا اور اس کے کہنے پہ آپ جنگیں کرتے ہیں تو فوجیں اس طرح کامیاب نہیں ہوتی. پہلے آپ نے اپنی فوج کو کنونس کرنا ہوتا ہے کہ وائی وی آر فائٹنگ، ہم یہ کام کیوں کر رہے ہیں. جب آپ اپنی فوج کو جواب ہی نہیں دے سکتے، ان کو ذہنی طور پہ تیار ہی نہیں کر سکتے کہ ہم یہ کام کیوں کر رہے ہیں تو پھر فوج کیسے لڑ سکتی ہے؟ یہ پرابلم اس وقت آ رہی ہے امریکی فوج کے اندر جس کی وجہ سے یہ مذاکرات انشاءاللہ مجھے امید ہے کامیاب ہونے کے بڑے امکانات ہیں. اور بار بار اگر وہ کہہ رہے ہیں جی ہم تو 80% تک بات ہو چکی تھی، چند چیزیں رہتی تھیں جس میں مین یہی ہے بار بار ہم کہہ رہے ہیں کہ جی ان کے اٹامک پروگرام کو شیلف کرنے کی کوششیں کریں، اس پہ وہ راضی نہیں ہو رہے. مائٹ بھی اس کا کوئی نہ کوئی درمیانہ طریقہ نکلے گا اور یقینی طور پر جب یہ صورتحال سامنے آ جائے گی تو یہ مذاکرات کامیاب ہو سکتے ہیں کیونکہ مذاکرات کا کامیاب نہ ہونا دونوں ملکوں کے لیے یہ جو ٹرمپ صاحب کہتے ہیں نا یہ بری خبر ہے امریکہ کے لیے ایران کے لیے. نو، یہ بری خبر اسرائیل کے لیے زیادہ ہے اور امریکہ کے لیے شاید کم ہے. وہ جو دھمکی دیتے ہیں نا بار بار ایران کو، آپ نے دیکھا وہ کتنے کام کوائٹ. ایک بات میں ان کی ذہنی کیفیت کو بھی ڈسکس کریں گے. کل رات سوشل میڈیا پہ وہ 9 بجے سے صبح 4 بجے تک وہ ایکٹیو رہے ہیں، وہ کیا کرتے رہے ہیں اس کو بھی ڈسکس کریں گے. جی آپ وائنڈ اپ کریں. اچھا آپ نے یہ دیکھا کہ جے ڈی وینس کتنے غصے میں اور کتنی جلدی وہ جہاز پہ بیٹھ کے وہ یوں چلے گئے. یعنی انہوں نے کوئی ٹھنڈے پن کا مظاہرہ نہیں کیا، انہوں نے کوئی بات کو سوچا نہیں، انہوں نے ایک دم فیصلہ کیا. تو کہہ رہے تھے وی ور فلیکسیبل. ہاں جی، کوئی فلیکسیبلٹی انہوں نے نہیں دکھائی. آپ نے دیکھا جیسے ان کی مرضی کی بات نہیں ہوئی وہ پورا وفد لے کے جہاز پہ بیٹھ کے واپس چلے گئے. اس طرح مذاکرات نہیں ہوتے. بالکل صحیح. واقع صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. ناظرین بریک پہ جانا ہے، بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اب تک جنگ میں جتنے بھی مووز لیے ہیں بہت زیادہ مووز جو ہیں وہ مس کیلکولیٹڈ رہے ہیں اور اب اسٹریٹ آف ہارمز کا جو بلاکیڈ ہے یہ اناؤنس کر کے کیا ٹرمپ نے غلطی کی ہے؟ کیا وہ خود پریشرائز ہو رہے ہیں؟ کوشش تو وہ ایران کو پریشرائز کرنے کی کر رہے تھے. ان سوالوں کے جواب اپنے پینل سے جانیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے اعلان کیا گیا کہ اسٹریٹ آف ہارمز پر وہ بلاکیڈ اناؤنس کر رہے ہیں اور یہ کر کے وہ شاید سمجھ رہے تھے کہ وہ ایران کو پریشرائز کر دیں گے. لیکن عمران صاحب ہم نے دیکھا کہ بیسیکلی تو ایران پریشرائز اتنا نہیں ہوا جتنا امریکہ خود پریشرائز ہو گیا. اگر امریکہ کے ایلائز کی بات کریں، قطر، ترکیہ، سعودی عربیہ، ایون یورپین کنٹریز، ان سب نے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو کہا گیا کہ آپ نے یہ کیا کیا ہے. تو سر آپ کو لگتا ہے کہ یہ موو بھی مس کیلکولیٹڈ رہا امریکہ کی طرف سے اور غلطی کی ہے امریکہ نے یہ کر کے؟
हाँ जी, लगता तो यही है कि फिर किसी ने बताया कि आपके पास बड़ा नादिर मौका है, आप बाहर से पोर्ट्स को और आने और जाने वाली ट्रैफिक को आप रोक लें, तो आपको एक बड़ा स्ट्रॉन्ग पॉइंट मिल जाएगा और चाइना शायद ईरान को कहे कि वो अंडर एनी सर्कमस्टांसेस कोई एग्रीमेंट कर ले, लेकिन उससे ऑयल प्राइसेस रेज होगी। लेकिन एक बात है कि ये अगर आप सिर्फ मिलिटरीली देखें और इसको पॉलिटिकली ना देखें, तो एक लिहाज से अमेरिकन पॉइंट ऑफ व्यू से एक अच्छा मूव है, क्योंकि ईरान इस नेवल ब्लॉकेट को ख़त्म करने के लिए कुछ ख़ास नहीं कर सकता। अच्छा। अगर वो कोई मिसाइल यूज़ करे तो उसको भी एक्ट ऑफ वॉर को ज़्यादा करने के पादाश में सज़ा दी जाएगी। लेकिन ये एक प्रेशर टैक्टिक है और ये मेरा ख्याल है ईरान को शायद ईरान का हैंड फोर्स करने के लिए। बाकी जहाँ तक बाकी ममालिक वगैरह की बात है, यूरोपियन यूनियन, नेटो वगैरह, वो अमेरिका के लिए मैटर नहीं करते, वो साथ दें या ना दें। इमरान साहब, व्हाट अबाउट चाइना? अमरीकी पाबंदियों के बावजूद चीनी टैंकर अपनाए हुर्मुज़ से गुजर गया, वो कैसे गुजरा? वो इस तरह गुजरा कि वो चाइना को भी टेक ऑन नहीं करना चाहते। चाइनीज टैंकर गुजर जाएगा, हाँ जी। लेकिन ईरानियन टैंकर नहीं गुजरेगा। तो ये ईरान को प्रेशर करने के लिए 2-3 दिन की बात है, ताकि ईरान कर दे। एक नया शोबदेबाजी है, लेकिन मिलिटरीली इट्स देखें आप, एक नेवल ब्लॉकेट कर सकते हैं, दुनिया की स्ट्रॉन्गेस्ट नेवी है। बिकॉज ब्रिगेडियर साहब, क्या ईरान के पास कोई मुतबादिल ऑप्शन है? और फिर यही सवाल आपके रखना चाहूँगी, आपको लगता है कि ये मूव अमेरिका की तरफ से गलत है, या आप समझते हैं कि ये बहुत अच्छा मूव है उनकी तरफ से? कैसे रीड करते हैं आप इसे? देखिए, पहली तो बात ये है कि जब एक फोर्स जंग बंदी हुई, आधी जंग बंदी है, मुज़ाकरात हो रहे हैं, पॉजिटिव नोट्स पे बात हो रही है, देन देयर वाज नो रीज़न कि आप जाके एक, पहले आप कह रहे हैं कि ब्लॉकेट खोलो, ईरान ने ब्लॉकेट खोल दिया आर्जी तौर पे, आप उस ब्लॉकेट को बंद करें। और सारे आपके इलाही मुल्क हैं, सऊदी अरब, कतर, उसके बाद आपके यूरोपियन यूनियन के मुल्क, खलीजी मुल्क, जो सारा सामान आता है लॉजिस्टिक का, वो सारा यहाँ से गुजरता है। तो व्हाट हैव यू गेन? ये इसी वजह से ना इंग्लैंड ने, ना फ्रांस ने, ना जर्मनी ने, किसी ने उनको सपोर्ट नहीं किया। तो इसको मैं देखें, ये इज टोटली आइसोलेटेड। जैसे इंडिया को पाकिस्तान ने आइसोलेट किया ना, इन्होंने खुद अपने को आइसोलेट कर दिया। ब्रिगेडियर साहब, क्या अमेरिका ने कभी एक्सपेक्ट किया था कि उसको इस तरह से आइसोलेट किया जाएगा, बरतानिया और यूरोप की तरफ से खास तौर पे? यही तो, ये तो दिस इज व्हाट इज मिस कैलकुलेशन। और यही इजराइल की ने इनके से ज्यादती की है कि इनको वहाँ एक वीडियो दिखाई कि जी हम जैसे स्टार वॉर और हम ये करेंगे, एक हफ्ते में सब कुछ खत्म कर देंगे, ईरान पे कब्जा हो जाएगा। वो जो नेटो यही कहता है कि वो कहते नहीं, आपने हमारे से मशवरा तो किया नहीं, जब प्लानिंग कर रहे थे आपने हमारे से, हमें कॉन्फिडेंस में लिए है। आप जब आप डिफेकल में फंस गए हैं, दलदल में, तो आप हमें इन्वॉल्व करें तो वी विल नॉट कम। एंड दैट्स व्हाई कभी किसी को बुरा भला कह रहे हैं, कभी ईरान फ्रांस के प्रेसिडेंट के बारे में इतने डेरोगेटरी रिमार्क्स बात करते हैं, कभी इंग्लैंड के बारे में बात करते हैं। तो ये हैज नो कंट्रोल ओवर इट्स टाइम। ये एक सबसे इनकी प्रॉब्लम है। आप ये फिर फंस गए हैं ऑनेस्टली। या आपके सामने चाइना के 2 जहाज निकले, ऑयल लेकर गए हैं जी, रोकते ना उनको, रोक के दिखाते। जी सर, ऐसे ही आपने क्या स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ को ये खोल सके 2-3-4 हफ्ते में नहीं खोल सके, तो व्हाट इज, फिर आप किस बात की ये इतने नारेबाजी कर रहे हैं? इससे बेहतर है कि आप मुज़ाकरात करें, और जो आपको फेज से भी मिल रही है ना, जो पाकिस्तान बिल लेके दी है जी, वरना तो जो 90 मिनट्स रह गए थे इनके अल्टीमेटम के अंदर जी, तो अभी इस स्टेज के ऊपर आपको फेज सेविंग ये मिल रही है, जहाँ लगे दे हैव नॉट डिफीटेड ईरान कि जी मैंने एयरफोर्स खत्म कर दी, मैंने नेवी खत्म कर दी, मैंने रिजीम चेंज के 50 राबर समेत शहीद कर दिए, मिसाइल कैपेसिटी उनकी काफी मैंने कम कर दिए, न्यूक्लियर को कम कर दिया, दिस इज, बट अदरवाइज यू हैवंट डन इट। ये सारी कैपेसिटी उनके मौजूद है, लेस एयर पावर और नेवी को नुकसान पहुंचाया। दैट मीन्स you have to sit. Iran is on a high moral ground. Iran is talking
ऑन अ स्ट्रेंथ पॉइंट ऑफ स्ट्रेंथ और ईरान इस वक्त बहुत स्ट्रांग पोजीशन में, बिल्कुल सही है। इसलिए ईरान अपनी मर्जी की तरफ कर सकता है, दैट्स व्हाट इट इज। बिल्कुल सही। लेट मी से दिस ब्रिगेडियर साहब के अगर हम ये कहें कि हमेशा की तरह डोनाल्ड ट्रंप अभी भी सेल्फ ऑब्सेशन का शिकार हैं और अभी भी वो पता नहीं किस दुनिया में रह रहे हैं जिस दुनिया में वो ये जंग जीत भी चुके हैं, वो ईरान पर प्रेशर भी डाल चुके हैं और पूरी दुनिया को एक बार फिर ये वाजे कर चुके हैं कि सुपर पावर अमेरिका ही है। लेकिन वाक़ई साहब क्या ऐसा है? और अभी का ये जो मूव है, जो ब्लॉकेड किया है आबनाए हुर्मुज़ पे डोनाल्ड ट्रंप ने, क्या आप इसे देखते हैं? ये ईरान को तो प्रेशराइज करने की कोशिश की गई थी लेकिन ईरान तो प्रेशराइज नहीं हुआ, अमेरिका खुद प्रेशराइज होता हुआ नजर आ रहा है इससे। देखिए, ये तो कोई अक्लमंदाना फैसला नहीं है। हैरान कुन बात तो ये है कि जब पूरी दुनिया को डोनाल्ड ट्रंप साहब इसी बात पे कन्विंस कर रहे थे कि जी देखें इन्होंने ये रास्ता बंद कर दिया है और यहाँ से ऑयल टैंकर्स नहीं जा रहा है, दूसरा सामान भी नहीं जा रहा, और वही काम अब उन्होंने खुद कर लिया है। कैसी अजीब बात है कि जिस पे इतराज़ था, जिस पे इन्होंने ईरान की का सारा सिस्टम और उनके ऊपर इतराज़ात की बुछाड़, वो ये हरमन स्टेट की वजह से ही सारा कुछ था ना, अब उन्होंने खुद उस पर नाकाबंदी करने की कोशिश करें और ये नाकाबंदी कामयाब नहीं होनी, ये इनकी भूल है। अब वो कोशिश तो ये कर रहे हैं कि नाकाबंदी के जरिए ये पूरा जो खित्ता है ये सारे ही ईरान के ख़िलाफ़ हो जाएंगे और इतना प्रेशर मैं क्रिएट कर लूँगा कि वो बिल्कुल सारा कुछ वो भी ख़त्म कर देंगे और स्टेट ऑफ हरमज़ जो है वो ओपन हो जाएगी। इस तरह ईरान इतनी आसानी से ये बात मानने वाला नहीं है। ये अमन सिर्फ मुज़ाकरात के ज़रिए ही आना है। डोनाल्ड ट्रंप अपने अकल से अगर काम लें तो एक अच्छा मौका उन्होंने पाकिस्तान में पहले ज़ाया कर दिया मुज़ाकरात कामयाब होने का। अब अगर वो बार बार ये काम करते रहेंगे और अपनी ज़िद पर, डोनाल्ड ट्रंप के अंदर एक प्रॉब्लम है कि वो ज़िद पे खड़ा रहता है और ज़िद से पूरी दुनिया को बर्बाद करने की कोशिश कर रहा है। आप ये देखिए कि बरतानिया और यूरोप क्यों नहीं उसका साथ दे रहा है। पहली बात तो उन्होंने ये कहा कि जब आप लोगों ने ये जंग शुरू की तो कोई हमसे आपने पूछा, कोई जस्टिफिकेशन दुनिया को दी। इसके साथ साथ वाक़ई साहब ये बताएं, डोनाल्ड ट्रंप मशवरे किससे ले रहे हैं? फिर किसी से, अगर किसी समझदार से तो पूछ नहीं रहे, नुकसान उठा रहे हैं, मशवरे किससे ले रहे हैं? ये मेरा ख्याल है उसके अपने अकल के अंदर ही उसकी ये इख्तरा वो बनाता है कि जी मैं यूं। ब्रिगेडियर साहब कुछ ऐड करना चाह रहे हैं जी? स्माइल किया ब्रिगेडियर साहब। मेरा पॉइंट ये है जी कि मुझे कोई अमेरिका का क्या सिस्टम है कि एक प्रेसिडेंट जो कमांडर चीफ है वो पूरे अमेरिका को तबाह कर रहा है, उसकी रेपुटेशन खराब कर रहा है, एंड दे आर ऑल वाचिंग एंड दे आर फीलिंग हेल्पलेस। आई मीन दे मस्ट हैव अ सिस्टम कि कहीं ना कहीं तो उसको कंट्रोल करो बिफोर ये पूरी दुनिया पूरी नेटो भी इसके खिलाफ हो जाए और सब अलग हो जाए। दिमागी कैफियत देखें ना, पॉप को भी नहीं बख्शा, पॉप को भी खारजा पॉलिसी के लिए नुकसानदेह करार दिया, तनकीद का निशाना। जी जी, ये मेंटल स्टेटमेंट उनकी रह गई है। खैर अभी हमें ब्रेक पे जाना है। ब्रिगेडियर साहब ब्रेक से वापस आते हैं तो हम बात करते हैं कि इस वक्त भारत की जो बेचैनी है, अपनी ताकतों का पाकिस्तान की तरफ झुकाव है और पाकिस्तान की तरफ इस वक्त सब देख रहे हैं। अगर पाकिस्तान वाकई दूसरे मुज़ाकराती दौर में कामयाब रहता है तो फिर क्या जियोपॉलिटिकल स्टेटस बदलने वाला है? इस सब पे बात करेंगे ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। अभी हम बात करेंगे कि अगर वाकई पाकिस्तान की सिफारती कोशिशें रंग ले आती हैं और पाकिस्तान वाकई अमेरिका और ईरान को दोबारा एक मेज़ पर ला खड़ा करता है और ये जो इस्लामाबाद अकॉर्ड है इस पे दस्तखत भी हो जाते हैं, तो फिर ये क्या सिर्फ पाकिस्तान की सिफारती कामयाबी होगी या ताकत के तवाज़ुन में हम एक बड़ी तब्दीली देखेंगे? इमरान साहब, आप कैसे फोर्सी कर रहे हैं इसको, कैसे रीड करते हैं? क्या वाकई ऐसा होने वाला है? क्या नया जियोपॉलिटिकल मंजरनामा तश्कील पाएगा इस तरह से? देखिए, दुनिया अभी इस वक्त डिसअरे में, पुराना जो सिस्टम है वो ऑलरेडी काफ़ी इफेक्टेड है, लेकिन अभी आप ये नहीं प्रिडिक्ट कर सकते कि नया मंजरनामा कैसा होगा। अमेरिका की कोई मिलिट्री डिक्लाइन नहीं आई। अमेरिका ने एक मिस कैलकुलेशन की, एक जंग जो उसका ख्याल था जीत जाएगा वो नहीं जीत सका, आउटराइटली नहीं जीत सका। लेकिन इसके साथ साथ अभी भी मिलिट्री फोर्स डिप्लॉय करने के लिए, दुनिया में इंटेलिजेंटली डिप्लॉय करने के लिए, उसको रियलिस्टिकली डिप्लॉय करने के लिए अमेरिका सबसे ताकतवर मुल्क है। ये इसलिए नहीं कि चीन उसका मुकाबला नहीं कर रहा, चीन साइंटिफिकली और डिफेंस वाइज बहुत करीब आ गया, लेकिन चीन में जो पॉलिटिकल विल होती है अपने इर्द गिर्द के ममालिक से दूर, पाकिस्तान के लिए चीन बहुत कुछ कर सकता है, ताइवान स्ट्रेट में चीन बहुत कुछ करता है, लेकिन चीन मिडल ईस्ट में अपने आप को डिप्लॉय नहीं करना चाहता।
अमेरिका की ये इस वक्त खूबी है कि वो दुनिया में कहीं भी अपने आप को डिप्लॉय कर सकता है, लेकिन उसके साथ साथ लीडरशिप ऐसी, अभी आप जिक्र कर रही थी कि इनको एडवाइस, इनके एडवाइजर्स बड़े साउंड हैं जी। अच्छा। इनके हेक्सेथ इनका एडवाइजर है, वो एक आधा पागल आदमी है। उसके बाद रूबियो साहब एक ज़ायनिस्ट है, विटकॉफ और बुशनर ज़ायनिस्ट हैं जी। इनके, और सेनेट में लोग हैं। तो इनका अपना दिमाग तो है, शायद अपने दिमाग से भी ज्यादा। ही इज सराउंडेड बाय प्रो इजरायली कैबिनेट मेंबर्स जी। जो इंस्टीट्यूशंस पे डिपेंड नहीं करते, जिनकी डीप थिंकिंग नहीं है। तो ये प्रॉब्लम है इनके इसमें। अच्छा इमरान साहब, आई रियली वंडर कि इस सब में इसराइल जो है वो उतना ज़्यादा हमें एक्टिव नहीं नज़र आ रहा। क्या इसराइल जो करवाना चाह रहा है वो अमेरिका के थ्रू करवा रहा है, इस वजह से हमें आवाज़ें बहुत ज़्यादा वहाँ से नहीं आ रही, या क्या वजह हो सकती है? इजराइल जी वो सब कुछ कर रहा है अभी। इट्स अ स्टेट, इट्स अ टेररिस्ट स्टेट। उन्होंने जो साउथ लबनान में किया वो किसी एक्ट ऑफ ब्लैक टेरर से कम नहीं है। वो कर गया, अभी चुप हो गया, तो हम समझते हैं कि शायद वो चुप हो गया। उसके अपने कैबिनेट के अंदर लोग हैं और अमेरिका से वो करवा रहा है। और ये अल्लाह बेहतर जाने के यूएस क्यों कर रहा है। यूएस खुद एक ट्रबल में चला गया जी। लेकिन शायद इन्फ्लुएंस बहुत ज्यादा है इजराइल का उनके कैबिनेट पे। जो अभी ब्रिगेडियर साहब ने बताया कि उनके फौजी और बाकी लोग तैयार नहीं थे इस एक्सपेरिमेंट के लिए, बट दे वर फोर्स्ड टू, इसलिए रिजाइन करके उनमें से कुछ लोग। बिल्कुल सही। ब्रिगेडियर साहब, आप क्या समझते हैं कि इंशाल्लाह पाकिस्तान की कोशिशों से अगर ये जंग बंदी हो जाती है, कोई हल निकल आता है, तो फिर अमेरिका का जो स्टेटस है, क्या वो स्टेटस पहले की तरह का रहेगा, और पाकिस्तान का जो स्टेटस है वो उसे कैसा आप देखते हैं? देखिए, पाकिस्तान तो पहले रीजनल स्टेबलाइजर है और अभी ग्लोबल लेवल पे पाकिस्तान विल बी अ प्लेयर, और पाकिस्तान की इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी हर लिहाज से, मिलिटरली, डिप्लोमेटिकली, और उसके बाद पीस कीपिंग के अंदर ये आ जाएगी। नंबर 2 बात है कि देखें, इस्लामिक मालिक विल नाउ रिविजिट देयर ओन पॉलिसी, कि इस्लामिक जो ओआईसी कंट्रीज हैं, आप देखिए कहीं उनकी स्टेटमेंट नहीं आई है। इतना ईरान के ऊपर कुछ हो गया, जून में क्या हुआ, नथिंग हैपेंड। दैट मीन्स कि नाउ दे हैव टू रियलाइज कि जब तक इस्लामिक वाले खुद स्ट्रॉन्ग नहीं होते हैं, आपके पास कौन से रिसोर्स नहीं, दुनिया के रिसोर्स, फाइनेंशियली आप अच्छे, मेंटालिटी आपके पास, मुल्क आपके पास है, जो इंडिजिनस प्रोडक्शन कर रहे हैं उनके वहाँ इन्वेस्टमेंट करें, उनके बैंकों में इन्वेस्टमेंट ले करें, अपने आप को स्ट्रॉन्ग करें, देन यू विल बी एबल, देन नोबडी विल लुक टुवर्ड टू। इस वक्त हर जगह दुनिया में मुसलमान मुल्कों को मार पड़ रही है, इट इज बिकॉज ऑफ आवर ओन पॉलिसी। नंबर 2, इसके साथ ये अमेरिका, अभी मिडिल ईस्ट की भी है ना, दे फील बिट्रेयल ऑफ बाय अमेरिकन्स। जबकि वो इतना $3 बिलियन का वहाँ अपने रडार लगाए, बेड़े ले आए, सब कुछ ले आए, जब मौका है छोड़ के इजराइल की प्रोटेक्शन में लग गए, तो वो भी रिविजिट अपनी पॉलिसी करेंगे। मेरा नहीं ख्याल कि अब वो उनसे वो वेपन इक्विपमेंट उस तरह लेंगे जो $1 ट्रिलियन को उन्होंने भी कमिट किया हुआ है। चाइना ने मार के हक पे पाकिस्तान के बाद अपनी बड़ी प्रोजेक्ट, इफ नॉट फ्रॉम अमेरिका देन फ्रॉम हुम, ये भी तो एक सवाल है। नहीं, इट इज चाइना है। उसके बाद अगर ब्लॉक बनते हैं, चाइना है, तुर्की है, पाकिस्तान है, सऊदी अरब है, रशिया माइट गेट इन्वॉल्व इनटू इट। लेकिन आप जब अमेरिका कह रहे हैं कि मुझे इनकी मिनरल्स की ऑयल की भी जरूरत नहीं है, मैंने अपने वेनेजुएला में चला गया हूँ, क्यूबा में चला गया हूँ, मैक्सिको में चला गया हूँ, तो सब जगह उससे अपने वो एक्चुअली दे वांट टू एनसर्कल एनर्जी में चाइना को, वो उसकी पूरी कोशिश कर रही है। तो इसलिए अभी मेरे ख्याल में सब मुबालिक की चेंजेस होंगी। दे ऑल वांट स्ट्रेटेजिक डिफेंस, मतलब पाकिस्तान, तुर्किया के, ये किंगडम सऊदी अरेबिया के, वी माइट हैव तुर्किया, पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया और इजिप्ट और इंडोनेशिया, दे ये कुछ स्ट्रॉन्ग वाली शायद अपने आप को थोड़ा स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करें। बिल्कुल सही। ये बड़ी रियलाइजेशन ऑफ के दे हैव सफर्ड अ लॉट, और भी चेंजेस आएंगे जरूर। बिल्कुल सही है। वाक़ई साहब, आप क्या तब्दीलियां देख रहे हैं, और फिर अगर आपको लगता है कि इस्लामाबाद ये एक मिशन इम्पॉसिबल को पॉसिबल कर देता है, तो फिर सर क्या वो वक्त आ जाएगा जिसका दिहाइयों से इंतज़ार किया जा रहा था? इससे ज़्यादा आप इस चीज़ का अंदाज़ा लगाएं कि भारत का क्या हाल होगा। सही। अगर अल्लाह करे ये मुज़ाकरात कामयाब हो जाते हैं, ज़रा उसके स्टेट ऑफ माइंड का आप अंदाज़ा लगाएं कि इस वक्त वो कहाँ फंसा हुआ है। ना तो वो ईरान की मुखालफत कर पा रहा है खौफ के मारे, और अमेरिका की तो वो कर ही नहीं सकता।
اور اس کے خیال میں یہ ہے کہ وہ کس طرح کوئی بیان یہ بھی نہیں دے سکتا کہ مذاکرات کامیاب ہونے چاہیے یا نہیں ہونے چاہیے. مذاکرات کامیاب ہوتے ہیں تو پاکستان کی پوری دنیا میں جھنڈا جو ہے وہ کھڑا ہوگا اور پاکستان کو لوگ کہیں گے کہ there is a country جس نے ابھی کہہ رہے ہیں ابھی بھی کہہ رہے ہیں اور مذاکرات کی کامیابی کے بعد زیادہ کہیں گے. سب سے زیادہ تکلیف تو ہوگی بھارت کو. اب اصل ایشو یہ ہے کہ یہ جو ہم بار بار ایک بات کر رہے ہیں نا کہ برطانیہ یا چائنا اور آسٹریلیا دوسرے ممالک جو ہیں نیٹو وغیرہ کے ان فیکٹ یہ ذہنی طور پر اسرائیل کے خلاف ہیں یہ تمام ممالک, لیکن امریکہ کے خوف سے یہ کوئی ایسی بات اوپنلی نہیں کرتے. اس وقت جو صورتحال ہے کہ پیچھے جو دماغ ہے وہ اسرائیل کا چل رہا ہے. جو ہم کہہ رہے ہیں نا کہ اس کے ایڈوائزر کون ہے, بہت زیادہ اسرائیلی ہیں جو ٹرمپ کے ایڈوائزر ہیں, اور امریکہ کے اندر اسرائیل کے ٹریلینز آف ڈالر جو ہیں وہ انویسٹ ہیں. جتنی بڑی بڑی امریکہ کے اندر کمپنی ہیں وہ ساری اسرائیلیوں کی ہے. اسرائیلی اکانومی کی مدد سے امریکہ چل رہا ہے اور امریکہ کو یہ خوف ہے کہ اگر اسرائیلی انویسٹرز, اور آپ دیکھیں کتنے ان کے سینٹرز ہیں, کتنی ان کی گرپ ہے اکانومی کے اوپر, امریکن اکانومی کے اوپر, تو ان کو یہ خوف ہے کہ اگر کہیں ایسا ہوا بس اسرائیل ہم سے ناراض نہ ہو جائے. آخر اسرائیل کی اور امریکہ کی دوستی کس بیس پہ ہے؟ اکانومی کی بیس پہ ہے. وہ اتنا فنڈنگ کرتے ہیں, اتنا پیسہ دیتے ہیں, اتنا انہوں نے امریکہ کو فائنینشلی مضبوط کیا ہوا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی کیا جرت ہے کہ وہ نیتن یاہو کی بات نہ مانے. یہ ساری جو دماغ کی خرابیاں ڈونلڈ ٹرمپ کے اندر آئی ہوئی ہیں نا, یہ نیتن یاہو اور اس کے جو کرندے اس کے ارد گرد چمٹے ہوئے ہیں نا, یہ جو اس کا دماغ خراب کرتے رہتے ہیں اور اس کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ میں کون سا بیان کیسے دے رہا ہوں. جیسے اس نے پوپ کے خلاف باتیں شروع کر دی ہے, کتنے بڑے اپنے ہی مذہبی روحانی پیشوا کے بارے اور پوری دنیا نے اس کو اس پہ کنڈیم کیا. تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ جس بندے کی اپنی کوئی سوچ ہی نہیں ہے, اس کو جو جس طرح کہتا ہے وہ شاید اسی طرح کام شروع کر دیتا ہے. اور ان مذاکرات کی ناکامی تو میں نہیں کہوں گا, مطلب فوری طور پہ ڈیل نہ ہونے میں سب سے جو اصل پرابلم تھی وہ ڈونلڈ ٹرمپ ہی آیا. اس نے جے ڈی وینس کو کہا کہ آپ واپس آ جاؤ. ڈونلڈ ٹرمپ اور اس کے پیچھے زائنسٹ لابی جو ہے وہ ساری لابی جو ہے یہ کام صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب اور عمران علی صاحب آپ کا میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. ناظرین پروگرام سے اجازت دیجیے, انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. اللہ نے کے پان.